हेलो व्यूअर, एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको 3 ऐसे ब्रूज के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको कि वीनस की ट्रांजैक्शन जो है, वीनस की जो पॉजिटिव एनर्जी है उसकी वजह से फ़ायदे होने वाले हैं। और ऐसे में भी वह ना सिर्फ इन 3 ब्रोज की इकनॉमिकली कंडीशन पे अच्छे असरात पड़ेंगे, बल्कि घरेलू लाइफ से रिलेटेड मसाइल ख़त्म होने जा रहे हैं, खुशियाँ आने वाली हैं। इसके साथ साथ काफ़ी पॉजिटिव चेंज आएंगे। तो व्यूअर, डिटेल रीडिंग करने से पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो व्यूअर, इन 3 बुर्ज में पहले नंबर पे जो बुर्ज आता है वो है बुर्ज लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। व्यूअर, बुर्ज लिब्रा वालों के लिए 2 सितंबर से जो अच्छी और प्लानिटरी पोजीशन शुरू हो चुकी है, इस वजह से व्यूअर इनकी फैमिली लाइफ पे बहुत अच्छे असरात आने वाले हैं। यानी कि ऐसे अफराद जिनके फैमिली में अनबन चल रही थी, रिश्तेदारों में या मियाँ बीवी में, या किसी की मंगनी वगैरह का मसला है और रिश्ता टूटने की कगार पर आ गया था, उसमें व्यूअर काफ़ी हद तक पॉजिटिव असरात आएंगे। यानी कि जो नहस असरात से सैटर्न के, उससे निजात मिलेगी और आपकी घरेलू लाइफ में खुशियाँ आएंगी, समाजी तल्लुकात में बेहतरी आएगी। व्यूअर, ये जो 2 सितंबर को जो वीनस की पोजीशन जो बदली है, इस वजह से व्यूअर आप लोगों के जो रिलेशनशिप के हवाले से जो आपको मुश्किलात आ रही थी, चाहे वो मियाँ बीवी के हैं, औलाद से रिलेशन ख़राब थे, या व्यूअर आप लोगों के दोस्तों के साथ कुछ अनबन है, या रिश्तेदारों के साथ, या ऑफिस में कोई मुश्किल थी, वो चीज़ें आपकी, वो मुनहस असरात आपके दूर हो जाएंगे। इसकी वजह से ताल्लुकात में बेहतरियाँ आएंगी। दूसरी गुड न्यूज़ व्यूअर, लिब्रा लोगों के लिए, ऐसे लोग जो डिप्रेशन में थे, एग्जाइटी में थे, परेशानी में चले गए थे, कुछ लोग जो हैं व्यूअर उनको रूहानी तौर पे सुकून नहीं था, रातों की नींद खराब हो चुकी थी। इस वजह से व्यूअर ये जो सैटर्न जब रेट्रोग्रेशन पे होता है तो उसके असरात की वजह से बहुत सारे मसाइल जन्म लेते हैं, जिनमें डिप्रेशन, एग्जाइटी, ब्लड से रिलेटेड बीमारियाँ हो गई, फिर नींद ना आना और वहम वगैरह की जो अलामात है ये ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। लेकिन व्यूअर, जब वीनस अच्छी पोजीशन पे आता है तो ये सारी प्रॉब्लमें, नहस असरात दूर होना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसे में आपका जो रूहानी म्यार है वो बेहतर होगा, आपकी रूह को सुकून मिलेगा। यानी कि जब ये सैटर्न के असरात दूर होना शुरू हो जाएंगे, डिप्रेशन, एंग्जाइटी दूर होगी और सेहत से रिलेटेड मिसाइल में ख़ास करके लिबरल ख़वातीन जो हैं उनको अगर हेल्थ इशू थे वो दूर होना शुरू हो जाएंगे, अच्छी मेडिकेशन हो जाएगी। इसके साथ साथ कुछ लोगों की व्यूअर सर्जरी वगैरह है, उसमें भी आपको अच्छी डॉक्टर मिल सकते हैं। अच्छा ट्रीटमेंट होने की वजह से सेहत के हवाले से भी काफ़ी अच्छी खबरें हैं। और व्यूअर, 2 सितंबर से लेकर 18 तक मरकरी भी जो है काफ़ी पॉजिटिव हो चुका है। और ऐसे में व्यूअर वो लिब्रा मेल फीमेल जो कि कुछ ख़ास मकासद के लिए दवाएं मांग रहे थे, या कोई आप लोग वजीफ़े वगैरह कर रहे थे, या कोई इबादत वगैरह कर रहे थे, वो उसकी कबूलियत का टाइम है। यानी कि जब मरकरी पॉजिटिव होता है तो आपकी दुआएं कबूल होती हैं, कोई मनपसंद विश कबूल हो सकती है। इसलिए भी अगर आप लोगों ने अगर कुछ ऐसे कामों के लिए कुछ वजीफ़े शुरू किए थे जो कि काफ़ी अरसे से रुके हुए हैं, वो आपके काम हो सकते हैं। और ये 2 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक बहुत ही आपके लिए पॉजिटिव एनर्जी आएगी। इस वजह से अगर आप कुछ दुआएं करना चाहते हैं वो कबूल हो सकती हैं। माँ बाप की खिदमत करेंगे, उनसे दुआएं लें। अगर किसी को प्रॉब्लम है फाइनेंशियल तौर पे तो वो दुआएं करें। आप लोग जो हैं आयत करीमा का विर्द करें तो ये आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी।
کیونکہ ویور 2 سپٹمبر سے جو وینس اور مرکری کی اچھی انرجی آ رہی ہے، اس وجہ سے ویور آپ کی دولت میں اضافہ ہو سکتا ہے، اچھی جاب مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسے افراد جنہوں نے کوئی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے اس میں سے فائدہ مل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ کوئی پراپرٹی وغیرہ کا کام کرنا چاہتے ہیں یا کوئی سیل پرچیز کا کام کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ کو کافی حد تک ہیلپ ملے گی، کیونکہ یہ جو سماجی تعلقات ہوتے ہیں ان کی بیس پہ جو بزنس شروع ہوتے ہیں، کسی سے لین دین کرنا ہے، پارٹنرشپ کرنی ہے، کوئی اگر آپ نے گھر خریدنا ہے یا پراپرٹی خریدنی ہے، ٹرانسپورٹیشن کا کام کرنا ہے، اور ایسا کام جس کا تعلق جس کو لوگوں سے مل کر کرنا پڑے، جیسے کچھ لوگ بول کے کماتے ہیں، کچھ جو ہیں ٹیچر ہیں، کچھ پروفیسر ہیں، کچھ ایسے لوگ جن کی کہ ایڈوائزر ہیں، جن کی کہ جو ٹیم لیڈر ہیں، تو ایسے لوگ جو ہیں اپنی یہ اسکل بیس پہ بھی کافی حد تک جو ہیں انکم کما سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ اپنی چینل بنانا چاہتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں نئے کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کچھ شاپس وغیرہ کھولنا چاہتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے یہ سپٹمبر کا مہینہ بہت ہی بہتر ثابت ہونے والا ہے، کیونکہ یہ جو سپٹمبر کا مہینہ ہے مالی لحاظ سے آپ کو کافی اسٹرانگ کرنے والا ہے۔ ایسے لیبرا میل فیمیل جو کہ کچھ انگزائٹی کی وجہ سے، ڈپریشن یا موڈ سوئنگ کی وجہ سے کافی حد تک اپنے کام کو اگنور کر چکے تھے، کافی رسپانسبل بن جائیں گے۔ مرکری جب پازیٹیو ہوتا ہے ایسے میں آپ لوگوں کو احساس ذمہ داری ہوتا ہے، ایسے میں وہ افراد جو کہ اپنے کام کو جو ہے دھیان نہیں دے رہے تھے، کچھ لوگ جو ہیں جاب پہ وقت پہ نہیں تھے جا رہے، کافی ریگولر پنکچوئل ہو جائیں گے۔ اس وجہ سے ویور آپ لوگوں کے کام کاروبار میں کافی تیزی آ جائے گی۔ اور ویور کچھ لوگ جو ہیں اس طرح ڈس ہارٹ ہوئے ہیں کہ ان کا نہ کام کرنے کو جی چاہتا ہے، نہ ویور ان کو جو ہے ایک عجیب قسم کا خوف طاری ہو جاتا ہے، اور یہ سیٹرن کی ریٹروگریشن کی وجہ سے یہ اثرات آتے ہیں۔ لیکن ویور 2 سے لے کر 18 تک، اور ویور یہ جو مرکری ہے جب یہ پازیٹیو ہو جاتا ہے تو اس وجہ سے آپ کی ڈپریشن اور انگزائٹی دور ہو جاتی ہے، انسان کو جو ہے کافی روحانی سکون ملتا ہے۔ تو ایسے میں ویور آپ دوبارہ سے اپنی لائف کی طرف آئیں گے، کام کی طرف آئیں گے، اور ایسے میں آپ کے جو کافی عرصے سے رکے ہوئے کام ہیں وہ ہو سکتے ہیں۔ مرکری جو ہے آپ کے 12 ہاؤس میں کافی اچھی جو ہے انرجی دے رہا ہے، اس وجہ سے نہ صرف روپے پیسے کے معاملات میں بہتری آئے گی بلکہ آپ کے فیملی میٹرز بھی کافی حد تک سالو ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اکثر لیبرا لوگ ایسے ہیں جو اپنی اولاد کے حوالے سے، ان کی جاب کے حوالے سے، اسٹڈی کے حوالے سے پریشان ہیں، ان کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو گائیڈ لائن مل سکتی ہے، اچھے لوگ مل سکتے ہیں پارٹنرشپ کے لیے، ریلیشن شپ کے لیے، دوستی کے لیے۔ اور ویور یہ جو سپٹمبر کا مہینہ ہے یہ ان لوگوں کے لیے بھی بہت بہترین ہونے والا ہے جو کہ وراثتی معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں، کچھ کیسز کا سامنا کر رہے ہیں، کچھ لوگ اپنے پرانی گھر جو ہیں سیل کرنا چاہتے تھے، یا اگر کچھ مقدمات کا سامنا ہے، کسی کو جو ہے پراپرٹی سے ریلیٹڈ کیسز کا سامنا ہے، اس میں بھی آپ لوگوں کی فیور ہونے والی ہے۔ ایسے میں آپ کے وراثتی معاملات حل ہو سکتے ہیں، جائیداد میں حصہ مل سکتا ہے، کوئی آپ کی پرانی چیزیں جو ہیں اچھی قیمت پہ بکنے کی وجہ سے آپ کی آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اور کچھ ایسے لیبرا ہیں میل فیمیل ہیں جو کہ غلط ہاتھوں میں پاس چکے ہیں، کچھ لوگ ہیں جن کی غلط لوگوں سے شادی ہو چکی ہے، دوستی ہو چکی ہے، یا پیار محبت میں ہے، یا بلیک میلنگ ہے، یا کچھ ایسے افراد سے ان کا پالا پڑا ہوا ہے جو کہ آپ کے لیے باعث شرم ہیں، یا آپ کے لیے نقصان کا باعث بن رہے ہیں۔ ایسے دشمنوں سے آپ کی جان چھوٹ سکتی ہے۔ کچھ لوگوں کو آفس میں بلا وجہ نوک جھوک کا سامنا تھا وہ ختم ہونے جا رہی ہے، کیونکہ مرکری وینس آپ کا بہت اچھی پوزیشن پہ آ چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سن کی انرجی بھی آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے، تو اس وجہ سے آپ کے یہ جو دشمن ہیں ان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ اگر کسی نے چال چل بھی لی ہے تو وہ الٹ ہی پڑے گی اور آپ جو ہیں بچے رہیں گے۔
वीवर प्लानिटरी पोजीशन आपकी माशाल्लाह काफ़ी अच्छी है, लेकिन इसके साथ साथ आपको काफ़ी हद तक केयर करनी होगी ऐसे लोगों से जो कि ऑफिस में, घर में या कहीं भी शर फैलाते हैं, आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं। ऐसे लोगों पे खासी नज़र रखनी होगी और अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं संभाल के रखने होंगे। साइन करते वक्त आपने काफ़ी ध्यान से साइन करने हैं। कुछ ज़रूरी एहतियात करेंगे तो आप बहुत सारी प्रॉब्लम से बच सकेंगे। और वीवर ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, सितंबर का महीना जैसे जैसे मिड ऑफ सितंबर आएगा, यानी कि 15 सितंबर के बाद से सफरी मामलात में और बेहतरी आना शुरू हो जाएगी और 25 तक जो है काफ़ी सारे लोग जो हैं उनके वीज़े वगैरह के अरेंज हो सकते हैं, वीज़े से रिलेटेड प्रॉब्लम दूर हो सकती हैं। और वीवर ऐसे अफराद जो आउट ऑफ कंट्री जाके जॉब करना चाहते हैं, इसमें आसानियाँ होंगी, क्योंकि वीनस जब जब स्ट्रॉन्ग होता है तो आप लोगों के सफरी मामलात में भी अच्छे असरात पड़ते हैं। इसके साथ साथ आपकी लोगों से वाकफियत बढ़ती है, आपके दोस्त ज़्यादा बनते हैं, आपको ज़्यादा पसंद किया जाता है, मशवरा आपसे लिया जाता है। इस तरह की लीडरशिप क्वालिटीज़ भी काफ़ी एक्टिव हो जाती हैं। तो ऐसे में कुछ लोगों के नेम फेम भी बन सकते हैं, कुछ लोग अपने जो है ये सोशल वर्क की वजह से मंजर आम पे आ सकते हैं और शोहरत हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। कुछ लिब्रा लोग जो हैं काफ़ी लकी होंगे क्योंकि उनकी बड़ी बड़ी शख्सियात से मुलाकात हो सकती हैं। कुछ लोगों की जो दोस्तियां हैं वो रिलेशन में बदल सकती हैं। ऐसे में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो लवर्स हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में थे, गलत फहमियों की वजह से उनकी जो है लाइफ काफ़ी ख़राब हो चुकी है, रिलेशन ख़राब हो चुका है, उसमें भी काफ़ी हद तक जो है तब्दीली आएगी। यानी कि आपको मौके मिलेंगे अपनी सफाई बयान करने के और वीवर ऐसे में तल्लुकात में काफ़ी पॉजिटिव असरात आने की वजह से बहुत अच्छे तल्लुकात होने के चांस हैं। ऐसे में वीवर वीनस और मरकरी के जो असरात हैं आपकी ना सिर्फ माली हालात बल्कि आपके ज़वाजी लाइफ, रिलेशनशिप, इसके साथ साथ आपकी ज़ाती लाइफ पे भी काफ़ी पॉजिटिव असरात डालेंगे। इस वजह से आप अपनी ज़ात के बारे में सोचना शुरू करेंगे। बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो कि विज़िट करना चाहते हैं, सैर व तफरीह के लिए जाना चाहते हैं, अपनी लाइफ के बारे में अहम फैसले करना चाहते हैं। उनके लिए ये सितंबर का महीना काफ़ी खुशगवार साबित होगा और आप पहले से खुद को काफ़ी मजबूत समझेंगे और आपको अच्छी एनर्जी मिलेगी। उस वजह से आपका अपने गम दुख भुलाने में आपको कामयाबी रहेगी, डिप्रेशन एंग्जाइटी से निजात मिलेगी। गर्ज के ये जो सितंबर का महीना है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। ऐसे में भी अगर आप आयत करीमा का विर्द करेंगे तो आपको और जो है फ़ायदे होंगे। तो वीवर आपने दुआएं भी करनी है, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। ऐसे 3 बुर्ज जिनको के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे होने वाले हैं, इनमें दूसरे नंबर पे स्कॉर्पियो आता है, बुर्ज अक़रब। तो वीवर स्कॉर्पियो वालों के लिए सबसे बड़ी न्यूज़ उनकी फाइनेंशियल कंडीशन में काफ़ी चेंज आएगा, माली मामलात में बेहतरी आएगी। बहुत सारे ऐसे स्कॉर्पियो मेल फीमेल जो कि जॉब की तलाश में थे, नई अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, जॉब में तब्दीली हो सकती है, पे बढ़ सकती है और बेहतरीन आपको जो है आपकी सोच के मुताबिक जो है रोज़गार मिल सकता है, क्योंकि ये जो वीनस है और मरकरी है इसके सबसे अच्छे असरात आपकी जो है फाइनेंशियल कंडीशन पे आएंगे। ऐसे अफराद जो कर्ज अदा करना चाहते हैं या भी कोई मुश्किलात में, माली मुश्किलात में फंसे हुए थे, उन लोगों की ये जो पॉजिटिव एनर्जी है इसकी वजह से काफ़ी हेल्प होगी और आपको जो है काफ़ी लोग सपोर्ट कर सकते हैं, फैमिली से सपोर्ट मिल सकती है, किसी आपके रिलेटिव से सपोर्ट मिल सकती है। क्योंकि जब वीनस अच्छा होता है तो ये आपके इर्द गिर्द के लोगों पे अच्छे असरार डालता है, जिनका रवैया आपके साथ काफ़ी नरम होना शुरू हो जाता है। ऐसे में कुछ अफराद की अच्छे लोगों से पार्टनरशिप होने की वजह से काम में काफ़ी तेज़ी आ जाएगी। कुछ लोगों को अच्छी जॉब मिलने की वजह से खुशहाली के दरवाजे खुल जाएंगे।
व्यूअर, स्कॉर्पियो वालों के लिए दूसरा बड़ा फायदा सितंबर में 2 सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक व्यूअर आप लोगों के लव अफेयर के मामला, अज़वाजी लाइफ, सोशल तल्लुकात में बहुत हद तक बेहतरी आ जाएगी। ऐसे अफराद जो शादी करना चाहते हैं, रिश्तों की तलाश में थे, अच्छे रिश्ते मिल सकते हैं। कुछ लोग जो हैं उनकी फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो चुकी थी माली मामलात की वजह से या ये ख़ानदानी मामलात की वजह से, तो ये सारे मसाइल जो हैं आपको सॉल्व करने के मौके मिलेंगे। वीवर, बुर्ज अक़रब वालों का जो किस्मत का घर है, यानी कि आप लोगों का इसके साथ साथ 8 हाउस में भी काफ़ी अच्छे असरात हैं। जुपिटर की अच्छी एनर्जी है, वीनस की अच्छी एनर्जी है, मरकरी की अच्छी एनर्जी है। इस वजह से वीवर कुछ लोगों के लॉटरी निकल सकती है, प्राइज बाउंड निकल सकते हैं। वीवर, जब जुपिटर जो है शर्फ पे आता है, स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अक़रब वालों के माली मामलात में बहुत तेज़ी आ जाती है। माली मामलात से रिलेटेड जो मसाइल हैं वो दूर होना शुरू हो जाते हैं। इसके साथ वीवर आप लोगों के मोहब्बत के मामलात जो हैं, लव एंड रिलेशनशिप जो है उसमें काफ़ी हद तक बेहतरी आती है। बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जिन्हें गुज़श्ता कुछ महीनों से केसेस वगैरह तक का सामना है, या फिर थर्ड पार्टी की वजह से आपके जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो ख़राब हुए हैं, गलत फहमी की वजह से नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बन चुकी थी। वीवर, ये चीज़ें जो हैं सॉल्व होने जा रही हैं। अगर आप सुलह करना चाहते हैं उसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। वीवर, जुपिटर जब 9th हाउस में होता है तब आपको ऐसे ज़राए से भी पैसे मिलना शुरू हो जाते हैं, फ़ायदे मिलना शुरू हो जाते हैं जो कि काफ़ी अरसे से ब्लॉक हो चुके थे। यानी कि अगर आपने कोई शॉप वगैरह बनाई है, अच्छी नहीं चल रही थी, या वीवर आपने इन्वेस्टमेंट की थी वो कामयाब नहीं थी, लेकिन अब नवे घर में जुपिटर की एंट्री और शरफ की वजह से आपकी डेड इन्वेस्टमेंट जो है आपको फ़ायदे दे सकती है। यानी कि माली तौर पे सितंबर का महीना आगाज़ है। जैसे जैसे आप ये सितंबर गुजरता जाएगा आपकी माली हालात में काफ़ी बेहतरियाँ आना शुरू हो जाएंगी। वीवर, ऐसे अफराद जो बिजनेसमैन हैं, आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं, कोई बिज़नेस इस्टेब्लिशमेंट करना चाहते हैं, कुछ वीवर नई शॉप्स खोलना चाहते हैं, कुछ लोग ऑर्डर्स लेना चाहते हैं, खास करके गवर्नमेंट सेक्टर पे जो लोग काम करना चाहते हैं, लाइसेंस वगैरह बनाना चाहते हैं, टेंडर्स वगैरह हासिल करना चाहते हैं, उसमें आसानियाँ होंगी। क्योंकि ये जब जुपिटर अच्छा होता है, मरकरी अच्छा होता है, वीनस अच्छा होता है, तो ऐसे में वीवर गवर्नमेंट सेक्टर पे फ़ायदे होते हैं। ऐसे ही वीवर किसी के 8 हाउस में जब बर्थ चार्ट में जैसे कुंडली के 8 हाउस में अच्छी पोजीशन होगी, आपको गवर्नमेंट की तरफ से कोई अच्छी ऑफ़र मिल सकती है, कोई जॉब मिल सकती है, आउट ऑफ कंट्री जाने के मौके मिल सकते हैं, लॉटरी निकल सकती है, प्राइज बाउंड निकल सकती हैं, या कहीं अनएक्सपेक्टेड ज़राए से इनकम आने के चांस बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में वो स्कॉर्पियो लोग जो किस्मत आजमाई करना चाहते हैं, किसी कंपटीशन में हिस्सा लेना चाहते हैं, या अगर कोई लकी स्कीम वगैरह या कुछ इस तरह के काम जहां आप अपनी लक को आजमा सकें, तो उसके लिए बेहतरीन वक्त है। क्योंकि अब आपकी किस्मत के खाने में 9th हाउस में जुपिटर है, तो जब ऐसा होता है तो किस्मत का भरपूर साथ मिलता है। ऐसे में वो अफराद जिन्हें बिजनेस में मसाइल आ रहे थे, ऑफिस में मसाइल थे, या भी और ट्रांसफ़र में मुश्किलात आ रही थी, वो दूर हो सकती हैं। ये सितंबर का महीना बुर्ज स्कॉर्पियो के लिए बहुत ही फ़ायदे में जाने वाला है, और ये दूसरा लकी बुर्ज है जिसके लिए काफ़ी अच्छी एनर्जी है। वीवर, आने वाला वक्त जो है 2 सितंबर से लेकर 25 तक जो है कुछ गुड न्यूज़ मिल सकती हैं। आपको आपकी मनपसंद की कोई विश पूरी हो सकती है, पसंद की जगह पे रिश्ता तय हो सकता है, या वीवर आप लोगों की जो है आउट ऑफ कंट्री जाने की विश पूरी हो सकती है। क्योंकि जब प्लैनेटरी पोजीशन पॉजिटिव होती है तो ऐसे में विशेस जो हैं पूरी हो सकती हैं। कुदरत मेहरबान है, ऐसे में आप दुआएं भी कीजिएगा और वो
کیونکہ ویور جوپیٹر کا شرف جو ہے آپ کو بیرونی معاملات میں کافی مدد دے گا. کچھ لوگ جو ہیں آؤٹ آف کنٹری جو ہیں آلریڈی ہیں وہ ان کے جاب سے ریلیٹڈ مسائل دور ہوں گے. خاص کر کے مالی معاملات میں کافی کامیابیاں رہیں گی. اگر آرڈر وغیرہ لینے ہیں وہ مل سکتے ہیں، پے رکی ہوئی تھی وہ مل سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ویور دور دراز کے مقامات سے آپ کو جو ہیں خوشخبریاں مل سکتی ہیں. اور یہ سپتمبر کا مہینہ کافی خوشگوار تبدیلیوں کا مہینہ ہے. ایسے میں آپ کو بہت ہی پازیٹیو رہنا ہوگا. ویور نیگیٹو جو ہے تھاٹ اس کو بالکل مت قریب آنے دیجیے گا. پازیٹیو رہیے گا کیونکہ یہ مہینہ آپ کے لیے بہت بابرکت ہونے والا ہے. تو ایسے میں ویور آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں. دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے. اللہ حافظ. ہم سپتمبر کے 3 لکی برج کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور بات کریں گے تھرڈ کی، جو کہ پائسز ہے، برج ہوت ہے. تو ویور سپتمبر جو ہے برج پائسز کے لیے بہت ہی مثبت اور خوشگوار تبدیلیاں لے کے آیا ہے. یعنی کہ وینس جو ہے 6 ہاؤس میں کافی اچھی پوزیشن میں ہے. ایسے میں ویور پائسز لوگ جو کہ ازواجی تعلقات میں خرابی کی وجہ سے، دوستوں سے لڑائی جھگڑے کی وجہ سے یا فیملی میں کوئی انبن کی وجہ سے کافی ٹینشن انگزائٹی میں تھے، یہ دور ہونے والی ہے. یعنی کہ آپ کے وینس جب اچھا ہوتا ہے آپ کے تعلقات کے خانے میں کافی بہتریاں آتی ہیں. تو ویور مشتری اور زہرا یعنی کہ وینس جو ہے آپ کے لیے کافی اچھی اور پازیٹیو انرجی لے کے آیا ہے. اس وجہ سے ویور یہ سپتمبر کا مہینہ اور آنے والے جو مہینے ہیں آپ کے لیے کافی بہتری اور خوشحالی لے کے آئیں گے. یعنی کہ دوسری آپ کے لیے گڈ نیوز ہے کہ مالی معاملات میں کافی حد تک بہتری آئے گی. یعنی کہ جوپیٹر جو ہے آپ کا کافی اچھا ہونے کی وجہ سے 6 ہاؤس میں، یہ جو وینس ہونے کی وجہ سے بھی آپ کے جو تعلقات بہتر ہوں گے، چاہے وہ بزنس کے معاملے میں ہیں، ریلیشن شپ کے ہیں یا پارٹنرشپ کے ہیں یا بھی آؤٹ آف کنٹری آپ کی کمپنیز وغیرہ ہیں، ان کے لیے کافی اچھے جو ہے گڈ نیوز مل سکتی ہے. پازیٹیو انرجی ہے. ایسے میں آپ کے مالی معاملات میں کافی تیزی آ جائے گی. اور ایسے افراد جو جاب لیس ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں کافی عرصے سے انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے، ان کے لیے 2 ستمبر سے لے کر 25 تک کافی اچھی اپرچونٹیز مل سکتی ہیں. یعنی کہ یہ سپتمبر کا مہینہ مالی لحاظ سے آپ کے لیے کافی بہتر ہونے والا ہے. ویور آپ کے 7ویں گھر میں جوپیٹر جو ہے وہ بہت اچھی پوزیشن میں آنے والا ہے. ایسے میں آپ لوگوں کے کاروبار میں کافی تیزی آئیں گی. یعنی کہ اگر آپ لوگ ماضی میں آپ نے کوئی کاروبار کیا یا کوئی آپ نے انویسٹمنٹ کی، وہ ڈیڈ انویسٹمنٹ تھی، اس میں بحالی ہونا شروع ہو جائے گی. یعنی کہ آپ کے پرانے کاموں سے، پرانے تجربات سے فائدے اٹھائیں گے. اور ویور مرکری جب بہتر ہوتا ہے تو آپ کی کمیونیکیشن سکل بہتر ہوتی ہے، رابطے بحال ہوتے ہیں، لوگوں سے سماجی تعلقات میں بہتریاں آتی ہیں. ویور یہ پائسز والوں کے لیے سیٹرن کی ریٹروگریشن اور زحل کے اثرات کی وجہ سے بہت حد تک مایوسی اور ڈپریشن پھیل چکا تھا. ویور اب جو ہے جوپیٹر بھی اچھی پوزیشن پہ ہے، وینس بھی اچھی پوزیشن پہ ہے اور قسمت بھی آپ کا ساتھ دے رہی ہے. ایسے میں وہ افراد جو کہ قرض سے نجات چاہتے ہیں اور کافی عرصے سے صحت کے حوالے سے بھی پریشان تھے، ان کے لیے بھی کافی اچھی خبریں ہیں. یعنی کہ صحت آپ کی بحال ہو سکتی ہے، اچھے ٹریٹمنٹ مل سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بھی اور مشتری جو ہے جوپیٹر جو ہے وہ آپ کے کاروباری معاملات کو کافی حد تک بہتر بنائے گا. ایسے افراد جو کہ گزشتہ کافی مہینوں سے کچھ پارٹنرشپ پہ کام کر رہے تھے اور انبن کا شکار ہیں، مقدمات کا شکار ہیں، ایسے میں جوپیٹر اور مرکری جب اچھی پوزیشن پہ آتا ہے تو بھی آپ کے نہ صرف لوگوں سے تعلقات بہتر ہوتے ہیں، گورنمنٹ سیکٹر پہ بھی آپ کو کافی ایڈوانٹیج ملنا شروع ہو جاتے ہیں. کچھ افراد کے کیسز ختم ہو سکتے ہیں، کچھ افراد کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے قرض منظور ہونے کی وجہ سے یا کسی ٹینڈر منظور ہونے کی وجہ سے خوشیاں آ سکتی ہیں. وینس ویور آپ لوگوں کے لیے ایسے افراد جو پیار محبت میں ہیں، لو ریلیشن میں ہیں یا ویور میاں بیوی ہیں، تعلقات خراب ہو چکے تھے، تو ویور آپ کو آپ کے رابطے دوبارہ بحال ہو سکتے ہیں. نو
کانٹیکٹ سچویشن جو ہے کانٹیکٹ میں بدل جائے گی، صلح کے چانسز ہیں۔ ایسے میں کچھ افراد کے اپنے ہی خاندان میں کافی مسائل پیدا ہو چکے ہیں، چاہے وہ جائیداد سے لے کے ہیں یا اگر کوئی آپ کے رشتوں سے متعلق ہے، تو اس طرح کے جھگڑے جو ہیں وہ ختم ہونے جا رہے ہیں، صلح ہو سکتی ہے، کافی امن امان کا ماحول رہے گا۔ 2 سپتمبر سے لے کر 25 تک جو ہیں اچانک کافی ساری خوشیاں مل سکتی ہیں، کسی کا جو ہے اچھی جگہ رشتہ ہو سکتا ہے، کسی کو بھی وجہ سے جیسے برتھ چارٹ میں آپ کے پلانٹری پوزیشن ہوگی اس حساب سے کسی کی لاٹری نکل سکتی ہے، کسی کا آؤٹ آف کنٹری جانے کا جو ہے ویزا وغیرہ لگ سکتا ہے، کسی کی من چاہی وش پوری ہو سکتی ہے، کیونکہ مرکری، وینس، جوپیٹر اور سن کی بھی انرجی مل رہی ہے، اور یہ سپتمبر جو ہے آپ لوگوں کی بیس بننے والا ہے، یعنی کہ جیسے جیسے سپتمبر گزرے گا اس کے بعد والے بھی مہینے جو ہیں آپ کے لیے اور بہتر ہوتے جائیں گے۔ ویور جیسے ہی مرکری کا شرف ہوگا آپ کے دوستوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں گے، کچھ لوگ آپ کو ایسے مل سکتے ہیں جن سے دوستیاں ہو سکتی ہیں، کچھ لوگوں کو بڑے بڑے لوگوں سے ملنے کے موقع مل سکتے ہیں۔ ایسے میں ایسے پائسیز افراد جو کہ کافی عرصے سے کچھ مقابلے میں حصہ لینا چاہتے ہیں، کچھ ذہنی جو ہے کسی کمپٹیشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں، خاص کر کے اسٹوڈنٹ کے لیے جب مرکری شرف میں ہوتا ہے تو پائسیز سے تعلق رکھنے والے برج ہورس سے تعلق رکھنے والے لڑکیاں لڑکے جو ہیں ان کی اسٹڈی سے ریلیٹڈ مسائل حل ہو جاتے ہیں، اسٹڈی میں دل لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایسے میں وہ افراد جو آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، پڑھنا چاہتے ہیں، ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، ایڈمیشن کے ساتھ ساتھ جاب کرنا چاہتے ہیں، بہترین راستے ہموار ہونے جا رہے ہیں۔ ویور مرکری کا شرف جو ہے آپ کی رومانوی لائف پہ کافی اچھے اثرات ڈال سکتا ہے، کچھ لوگوں کو اظہار محبت کرنے میں آسانی ہوگی، رشتہ بھیجنے میں، پرپوزل ایکسیپٹ کرنے میں بھی کافی آسانیاں ہوں گی، یعنی کہ اگر آپ کسی ڈر یا پرابلم کی وجہ سے پرپوز نہیں کر رہے تو یہ بہترین ٹائم ہے، کیونکہ وینس جو ہے اچھی پوزیشن پہ ہے، مرکری اچھی پوزیشن پہ ہے۔ ایسے میں آپ کا پرپوزل جو ہے ایکسیپٹ کیے جانے کے کافی زیادہ چانس ہیں، کچھ لوگوں کے من پسند جگہ پہ رشتے ہو سکتے ہیں، شادی میں جو ڈیلے ہو رہا تھا اس سے کافی لوگ جو ہیں اس مسائل سے نکل آئیں گے، اچھی جگہ رشتے ہو سکتے ہیں، کیونکہ سپتمبر کا مہینہ آپ کے لیے پرانے تعلقات کو بہتر کرنے، نئے تعلقات بنانے، دوستیاں کرنے، اس کے ساتھ ساتھ ویور لوگوں سے سماجی رابطے کے لیے بہت بہترین رہنے والے ہیں۔ وینس ویور آپ کا اچھا ہے کیونکہ پچھلے دنوں کا کچھ مہینے آپ لوگوں کے ایسے گزرے ہیں جس میں زحل اور سیٹرن کی الٹی گردش کی وجہ سے لوگوں سے تعلقات خراب ہوئے ہیں، خاص کر کے بزنس مین جو ہیں، سیلز مین جو ہیں، یا ایسے افراد جن کا تعلق جو ہے ٹرانسپورٹیشن سے ہے، کافی مشکلات میں جو گزارے ہیں انہوں نے دن، کچھ لڑائی جھگڑوں میں، کچھ پہ تو کیسز وغیرہ کی نوبت آ چکی تھی، تو یہ اب جو ہے آپ لوگوں کے لیے 2 سپتمبر سے لے کر 25 تک جو ہے نہ صرف رشتوں کو ہموار کرنے میں بہترین انرجی ملے گی، بلکہ آپ کو دوبارہ سے کاروبار شروع کرنے کے موقع ملیں گے، کچھ لوگوں کو کافی اچھے لوگ مل سکتے ہیں پارٹنرشپ کے لیے، اور ایسی خواتین جو کچھ کام کرنا چاہتی ہیں اپنے لیے، چھوٹا موٹا کاروبار کے لیے سوچ رہی ہیں، تو ویور سپتمبر آپ کے لیے گڈ نیوز لے کے آیا ہے۔ ایسے میں آپ کو فیملی سے بھرپور تعاون رہے گا، اگر ہسبینڈ ہے وائف کا تعاون رہے گا، اگر وائف ہے ہسبینڈ کا تعاون رہے گا، اور ایسے میں گورنمنٹ بھی آپ کی فیور میں کافی حد تک بہتر ہوگی۔ ویور مرکری بہت ہی اچھی اور پازیٹیو نظر ڈال رہا ہے آپ لوگوں پہ، اس وجہ سے اسٹوڈنٹ جو ہیں یا ویور وہ افراد جو کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، کچھ ہنرمند افراد ہیں وہ اپنی سکل دکھانا چاہتے ہیں اور سکل بیس پہ جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، کچھ ڈپلومہ کرنا چاہتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے ویور مرکری پازیٹیو ہوتا ہے تو اس کام میں آسانیاں ہو جاتی ہیں، سیکھنے کے عمل جو ہے کافی حد تک آسان ہو جاتا ہے، اسٹڈی میں جو مشکلات آ رہی ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں۔
वीवर आपके जायचे के 5वें घर में जुपिटर काफ़ी एक्टिव हो रहेगा, शर्फ पे रहेगा, उस वजह से आपके मालो दौलत में इजाफा हो सकता है। अगर कोई कारोबार शुरू करेंगे काफ़ी तेज़ी से फ़ायदे देगा। ऐसे में वीवर वो अफराद जो गोल्ड से रिलेटेड काम करते हैं या गोल्ड खरीदना चाहते हैं या कोई ट्रांसपोर्टेशन से तल्लुक़ रखते हैं, उनके काम कारोबार में काफ़ी तेज़ी आ जाएगी। जुपिटर जब वीवर शर्फ पे होता है तो आपको फ्यूचर के हवाले से काफ़ी अहम इक़दामात करने में जो है मदद देता है। ऐसे में आपकी प्लानिंग काफ़ी अच्छी हो सकती है। कुछ इन्वेस्टमेंट आपको लॉन्ग टर्म जो है फ़ायदे दे सकती है। वीवर ये जो सितंबर का महीना है आपके लिए बहुत लकी साबित होने वाला है। ये थर्ड प्लैनेट पाइसिस बुर्ज होत है, जिसको कि कुदरत जो है काफ़ी जो है बेहतरी और खुशियों से नवाजेगी। तो वीवर ऐसे में अगर आपका कोई काम फंसा है या कोई मुश्किल है तो या अल्लाह या रहमान का वेद करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ही मददगार साबित होगा। तो वीवर ऐसे में आपने दुआएं भी कर दी हैं, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।